कहने लगा कि यार अमल कट न करे तो 1 लाख रुपए तुझे दूंगा। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जादू वाली पेंसिल है ये, मेरे हाथ में जादू वाली पेंसिल है। मैं आज आपको एक ऐसा अमल बताने लगा हूं कि पेंसिल से लिखो मेरी शादी हो जाए। यानी आनन फानन आप देखोगे कि यार काम होना शुरू हो गया, मुझे पैसा मिल जाए, मुझे दौलत मिल जाए। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं, एक छोटा सा 1 मिनट आपका जाया करूंगा, वीडियो पूरी देखें, आपको वाकई यकीन होगा कि यार इमरान भाई सही कह रहा है। हम छोटे थे ना, तो मैं एक प्रोग्राम मैंने देखा, पता नहीं फिल्म थी या कोई ड्रामा था या कोई इसी तरह, ठीक है, इंग्लिश था वो। उसमें एक बच्चा होता है, उस बच्चे के पास एक पेंसिल होती है, ठीक है जी। तो बड़ा गरीब खानदान का वो बच्चा बताया गया होता है, तो बड़ा परेशान सोचता रहता है क्या करूं, ठीक है जी। तो वो खत किसी बंदे को लिखता है जिसमें लिखता है कि मुझे $100 चाहिए। सुबह के वक्त एक बंदा आता है, उसे $100 दे देता है। ये कहता है कि भाई ये क्या, मैंने अभी खत भी नहीं डाला, और जिस बंदे को मैंने खत डालना था उस मतलब वो बंदा भी नहीं मुझे दे के गया, चक्कर क्या है। फिर इसी तरह कुछ दिन गुजरते हैं, तो फिर वो उसको कोई एक और खिलौना जरूरत पड़ जाता है। वो खिलौना लिख देता है कि मुझे मिल जाए, मुझे चाहिए, आप मुझे दें। किसी को मतलब है कि उसके जो फ्रेंड होते हैं क्लास फेलो, उनके वलदैन को वो लिखता है अपनी तरफ से कि भाई मुझे बच्चा करके दे देंगे। सुबह होती है, कोई और ना कोई बंदा आता है, उसे दे जाता है। चंद बार जब उसे तजर्बा होता है, तो फिर एकदम उसके जहन में एक झमाका होता है, ओए ये क्या, भाई जो मैं लिखता हूं वो अगले दिन बंदा आके दे जाता है। एक दिन वो कागज लेता है सादा, और उस पर लिखता है कोई अपने पसंद की चीज, कोई गेम उसे चाहिए होती है या और कोई चीज, ठीक है, मुझे अब जहन में नहीं। वो लिखता है, अगले दिन कोई बंदा आता है, उसे दे जाता है। फिर उसे समझ आती है यार ये मेरा पेंसिल, ये तो बड़ा जादू वाला है। हाँ, फलां पहाड़ से मैंने उठाया था और वहां पर तो जिन्नात भी थे। तो ये तो होगी कहानी, और मन गढ़ता है जिस तरह भी है। लेकिन ये जो पेंसिल का अमल है ना जी, ये इतना मजरब मैं अमल आपको बताऊंगा कि अगर आपके बस में है तो ये अमल करके देख लें, सब पता चल जाएगा। ज़ाहिर है, देखें, मैं इस तरह की वीडियो भी नहीं बनाता कि यहाँ पर तस्वीरें चल रही हैं, पहाड़ आ रहे हैं, लड़कियां चल रही हैं, वो बनाते हैं ना वजीफों वाले, दूसरे चैनल वाले, कि और कुछ चल रहा है, कोई जा रहा है, कोई आ रहा है, कोई डॉलर उठा उठा के इधर फेंक रहा है। समझ गए ना, मैं तो आपके सामने बैठा हूँ, घोड़ा भी हाजिर तो मैदान भी हाजिर जी। तो लो जी दोस्तों, आप क्या है ये, मैं एक बार अपनी दुकान, ये पता है जो मैंने वाकया आपको सुनाया बच्चे वाला, ये एक बार मैं दुकान पर बैठा हुआ था, बाहर बड़ी बारिश आई हुई, वैसे भी असर का वक्त था और अंधेरा था बिल्कुल। ज़ाहिर है असर का जो वक्त होता है उस वक्त तो दिन चढ़ा होता है, अंधेरा तो नहीं होता। लेकिन अंधेरा क्यों था, बड़े घने बादल आए हुए। एक मेरा दोस्त आया, ऊपर सर्दी थी ना, ऊपर उसने वो पता नहीं वो बारिश से बचने के लिए कोट होता है, रेन कोट शायद, वो लिया हुआ भागता हुआ, यार चाय मंगा। मैंने चाय मंगा ली। लो जी भाई, इसके बाद बैठ के गप्पे हुई, और यही जो फिल्म मैंने देखी थी बचपन में, तो वो दोस्त था चूंकि, तो कोई इस तरह का वाकया हुआ। मैंने कहा यार, वो लड़के के पास जो भी लिखता था वो आ जाता, तू रास्ते में आ रहा था, बारिश लगी हुई थी, तो कागज पर लिखता मुझे छतरी मिल जाए, है जी मैं मजाक किया ना, मुझे छतरी मिल जाए तो तुझे मिल जाती। फिर इसी तरह बात होते होते उसने कहा यार मैं तुझे बात बताऊंगा तो तू हैरान रह जाएगा। मैंने कहा क्या। कहने लगा मैं लिखूं वाकई मुझे मिल जाती है। मैंने कहा वो कैसे। उसने कहा कि मेरे पास पेंसिल है, हजरत साहब ने मुझे अमल बताया था, वो मैंने अमल किया है, तकरीबन तकरीबन 90% चीज़ें मुझे मिल जाती हैं। तो मैंने कहा जो 10% नहीं मिलती वो क्यों नहीं मिलती। कहने लगा कि बंदे के अंदर के वो कफियात जो होती हैं ना, कई बार कम हुई होती हैं कि यार पता नहीं, ये गाड़ी मांग रहा हूं, ये 1 करोड़ रुपए की है, मिलेगी। जब शक आता है ना, काम खत्म। अब अगर यहां पर आपको शक आ रहा है कि यार ये नहीं है, फिर आप वीडियो स्किप करें और चले जाएं। फिर आपको मिलनी नहीं तो वीडियो में टाइम क्यों जाया करते हो। जब देखें, यकीन एक लशऊर ऐसी ताकत है कि जब आप लशोरी तौर पर सही सोच के अमल करोगे फिर असर करेगा। अब जिन्नात है, ठीक है, हम देख बंदे कहते हैं ना तुम्हारे अंदर शऊर नहीं है, मिसाल बनी हुई है ना, एक शऊर होता है और एक लाशऊर होता है। हमारे अंदर शऊर है, और हम यानी ये जो हमारा जिस्म है ना खाकी, ये शऊर से चलता है, और जो हमारी रूह है ना वो लाशऊर से चलती है। अब देखें, हम जब सो जाते हैं, हम नींद में होते हैं, गहरी नींद में,
تو ہمیں خواب نظر آتے ہیں، کیا کیا ہم دیکھتے ہیں، وہ لاشعور اس وقت روح ہمارا جسم دیکھیں ہمارا جسم چونکہ ٹھنڈا پڑ چکا ہوتا ہے، بھئی دماغ سو گیا، اب ہماری روح حاوی آ جاتی ہے اور اس کا لاشعور ہے، ہمارا شعور ہے نا ہمارا دماغ میں، اس کے دماغ میں لاشعور ہے۔ جنات کا بھی لاشعور ہوتا ہے، اسی لیے وہ فضاؤں میں اڑتے ہیں، دیوار سے گزر جاتے ہیں۔ تو جب ہم سوتے ہیں ہمیں دور دور کے خواب آتے ہیں، وہ روح دیکھتی ہے کیسے کہ اس میں بڑی طاقت ہے۔ اس لیے جو بندہ یقین سے کام کرتا ہے نا، کام اس کا ہو جاتا ہے۔ اب عمل بتاتا ہوں، زیادہ بحث کرنے کا مقصد نہیں ہے۔ اس عمل، یہ پینسل ہے، لکھیں مجھے میری شادی ہو جائے، مجھے پیسے مل جائیں، فلاں کالج میں داخلہ ہو جائے، میں پاس ہو جاؤں، مجھے دولت مل جائے، یہ فلاں جگہ نوکری مل جائے، یار وہ لڑکی بڑی خوبصورت ہے، میری شادی اس سے ہو جائے۔ حق حلال جائز، غلط کام کے لیے کرو گے تو پھر نہیں اثر کرے گا۔ اچھا، اب آپ یہاں پر اگر کوئی لڑکی کسی لڑکے کو جائز حق حلال شادی کے ذریعے اپنانا چاہتی ہے تو وہ بھی لکھ سکتی ہے۔ عمل کیا کریں وہ میں بتاتا ہوں، خاص میرا یہ عمل شدہ عمل ہے، مطلب میرا اپنا اس پر عمل کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، عمل ہوں۔ تو اس کی اجازت کے لیے ویڈیو لائک کرنی پڑے گی یا پیسے دینے پڑیں گے؟ تو پیسے رہنے دیں، ویڈیو لائک کر دیں ٹھیک ہے جی، ایک لائک کر دیں، ایک کمنٹ کر دیں بس۔ ہاں، مشورہ دوں گا کہ چینل کو سبسکرائب کرنا چاہیں تو کر لیں، نہیں کرنا چاہتے تو نہ کریں۔ لو جی دوستو، اب کیا ہے، جو بندہ چاہتا ہے نا کہ یہ پینسل وہ چیز بن جائے کہ جو آپ لکھو اللہ تعالیٰ آپ کو دے دے، یہ دیکھ لیں، جو آپ لکھو یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ کا وہ نصیب بن جائے، ٹھیک ہے۔ ہر چیز کوئی بھی ازمودہ ہے نا، یہ میرے پاس بھی ہے، ٹھیک ہے نا جی، کوئی کچھ لکھوانا ہو تو مجھے بتانا جی لو جی دوستو، عمل خود ہی کرنا پڑتا ہے، کسی کا دیکھیں میری پڑی ہوئی پینسل جو ہے نا، آپ نہیں عمل کر سکتے، یا آپ پر کرنی میرے لیے ہے یہ۔ لو جی، اب کیا ہے، آپ نے اگر چاہتے ہو کہ جو لکھو اللہ تعالیٰ آپ کو دے، تو حضرت صاحب کا بتایا وہ عمل تھا جو اس بندے نے مجھے بتایا۔ اس نے کہا جی، ان کے حضرت صاحب، ایک تو میرے حضرت صاحب ہے نا، کہنے لگا کہ یار عمل کٹ نہ کرے تو 1,00,000 روپے تجھے دوں گا۔ تو پھر میں نے آزمایا، یہ پینسل ہے میرے پاس، ٹھیک ہے۔ تو عمل اس طرح ہے کہ جو بندہ چاہتا ہے کہ وہ اس پینسل سے لکھے اور کام ہو جائے، اس کو چاہیے کہ نہاد ہو کر وضو کر کے کمرے میں، مطلب ہے بالکل اس طرح لائٹ ہو کہ بالکل ڈم، روشنی نہیں ہونی چاہیے کمرے میں، 21 مرتبہ، کتنے مرتبہ؟ 21 مرتبہ سورہ یاسین پڑھے، اور یہ عمل ایک ہی نشست میں کرنا ہے، ورنہ اگر آپ نہیں کر سکتے تو کوئی اور میرا وظیفہ دیکھ لیں، درجنوں میری ویڈیوز ہیں، سینکڑوں ہیں بلکہ الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ 21 مرتبہ سورہ یاسین، جو قرآن پاک کا دل ہے۔ اب دیکھیں جب بندہ مرتا ہے تو پہلے دل ہی ختم ہوتا ہے، دل ختم ہوتا ہے تو خون بند ہوتا ہے، وہ کیونکہ پمپ ہے نا، آپ کو پتہ ہے، دل ختم ہو گیا، ختم۔ اب قرآن پاک کا دل ہے سورہ یاسین، اس کو آپ 21 مرتبہ پڑھیں گے، پینسل پر پھونک مار دیں گے۔ اور سورہ قرآن کی جو زینت ہے، دلہن، سورہ رحمان 21 مرتبہ، سورہ یاسین 21 مرتبہ، اور سورہ رحمان 21 مرتبہ پڑھیں، دم کر لیں، نہا دھو کر عمل کرنا ہے، اگربتیاں جلا کر کمرے میں بالکل ڈم لائٹ، اور ایک نشست میں ایک ہی بندہ دم کرے، ساتھ ہی کچھ لکھیں، آپ کو لگ پتہ جائے گا، ازما لیں۔ اور ہاں، اگر آپ کے دل میں مضبوطی نہ ہوئی، یعنی کہ وہ کہتے ہیں نا کہ بندے کو یقین نہیں ہوتا یار اس طرح نہیں ہوگا، تو پھر نہ ہی کریں عمل، خام خواہ اپنے آپ کو تردد میں نہ ڈالیں، فائدہ نہیں ہے، کیونکہ بیڑے ایک تو عمل کے پار ہوتے ہیں، دوسرا نیت کا بیڑا پار ہے۔ یاد رکھیے کہ ہر عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے، یہ تو حدیث بھی ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا۔ دوستو، ایک پر عمل ازما لیں، لگ آپ کو پتہ جائے گا، گھوڑا بھی حاضر میدان بھی حاضر۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔